We are very happy that you will come here for this. हॉस्पिटल के दाखिले गेट पर खड़े वो माहिर सर्जन्स या लैंड क्रूज़र से निकलते शख्स को देख जैसे सुख का सांस ले पाए थे। थोड़ी देर पहले जो चेहरा खौफ से सबब जर्द पड़ चुके थे, अब सामने से आते शख्स की आमद पर जैसे सबकी जान में जान आई थी। डॉक्टर पीटर आगे बढ़ते मुसाफा के लिए हाथ बढ़ाते बोले। जब सियाह पूँछों में मुखीत इसके भारी कदम इनके करीब रुके, शफाफ माथे पर बिखरे शहद रंग बालों में से माथे पर नुमायां होते बल इसके चेहरे पर फैली करख्तगी की अलामत थी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैन वी प्लीज़ टॉक अबाउट दी पेशेंट। अपने मखसूस भारी सपाट लहजे में वो सलाम करता संजीदगी से मुद्दे की तरफ आया। डॉक्टर पीटर के चेहरे पर पहली मुस्कान सिमटी। गर्दन को फ़ौरन से जज्बात में हिलाते वो इसे पेशेंट की मौजूदा हालत की बाबत आगाह करने लगे। ये एक बहुत ही संगीन सर्जरी केस था जिसे किसी भी माहिर सर्जन ने टेक ओवर करने से मना कर दिया था, और इसी वजह से इटली के माहिर सर्जन्स की टीम ने दुनिया के मशहूर तरीन सर्जन्स में से डॉक्टर अबीर अलवी का नाम मुंतखब किया था, जो कि न सिर्फ ऐसे ख़तरनाक और नाजुक केसेस से टेक ओवर करता आया था, बल्कि 100 में से 99% केसेस बहुत आसानी से कामयाब भी रहे थे। इसी वजह से डॉक्टर पीटर ने अपनी टीम के हमरा तश्कील दी जाने वाली मीटिंग में इस निडर शख्स का इंतखाब किया था जो अगले 10 घंटों में इटली के हॉस्पिटल में इनके हमकदम था। पेशेंट का नाम डोरा कज़ाकबार है, जो कि इटली के मशहूर तरीन बिजनेसमैन का बेटा है। एक तकरीब में शिरकत के दौरान डोरक पर हमला किया गया, जिसके बाकी हिस्सों में लगने वाली 3 गोलियां निकाल ली गई हैं, मगर इसके दिमाग में जो गोली लगी है वो निहायत संगीन जगह पर है, और ऐसे किसी भी केस को टेक ओवर करना खुलेआम रिस्क है। डॉक्टर पीटर इसके तासुरात जांचना चाहते थे कि बिलाखिर वो कैसा रिएक्शन देगा इतने संगीन केस की बाबत। तो क्या आपने मुझे डराने के लिए यहाँ बुलाया है? शहद रंग आंखों में सर्द महरी समेटे वो बिना लिहाज के आबरू उचकाए इस्तफसार करता डॉक्टर पीटर को गड़बड़ाने पर मजबूर कर गया। नहीं तो ऐसा कुछ भी नहीं। डॉक्टर फ़ौरन से पेशतर खुद को कंपोज करते सुर्ख चेहरे से गोया हुआ, जिस पर इनसे आगे चलता वो शाहाना मर्द अपनी पूरी वजाहत समेत पलटा था। घनी मूँछों तले तराशीदा लब मुस्कुराहट के से अंदाज में फैले थे। डोंट वरी डॉक्टर, ख़तरों से खेलना मेरा बचपन का शौक़ है, और वैसे भी अगर केस आसान हो तो फिर इसे केस नहीं कैरम का एक दाव समझ लें। डॉक्टर पीटर की आंखों में अपनी सहरदारी करती शहद रंग आंखों काटती वो इनके कोट को कंधे से दुरुस्त करता काफ़ी पुरसकून से लहजे में गोया हुआ। एनीवे, मैं पेशेंट को देख लूँ, आप ऑपरेशन की तैयारी करें। अब की बार वो पेशावराना अंदाज में मुस्कुराते गोया हुआ तो डॉक्टर पीटर शजदर से हैरत की कैफियत में गिरे अपने आंखों से ओझल होती इसकी चौड़ी पुष्ट को देखते रह गए। अपनी 40 साला मुलाजमा में वो बहुत कम बार किसी डॉक्टर या यूँ कहा जाए किसी इंसान को समझने से कासिर रहे थे, और आज इस फहरिस्त में डॉक्टर अबीर अलवी का नाम चढ़ चुका था। डॉक्टर प्लीज़ नो, ये बहुत ख़तरनाक है। ऑपरेशन थिएटर के हर दर्जा संजीदा माहौल में डॉक्टर लुइस ने निगाहें उठाए इसके सीजर थामे हाथ पर हाथ रखे इसे रोका था। अबीर अलवी की शहद रंग आंखों में खून उतरा। इसने सपाट निगाहें डॉक्टर पर डाली, आंखें बंद किए एक सानी में अपने आप को पुरस्कून किया, और अगले ही लम्हे हाथ डॉक्टर लुइस के सीने पर फैलाए इन्हें 2 कदम दूर किया। डॉक्टर पीटर इसे देखते रह गए थे, जो किसी की सुन ही नहीं रहा था। शायद इन्हें अंदाज़ा नहीं था कि इस सर फिरे बदतमीज़ इंसान को बुलाना इन पर इतना भारी पड़ सकता था। अगर आज ये पेशेंट जान से जाता तो इसके साथ साथ ये भी इनकी ज़िंदगी की आखिरी सर्जरी होती। डॉक्टर अबीर प्लीज़ कोऑपरेट करें। ऑपरेशन थिएटर इस वक्त मुराक़िब की जगह बन चुका था। अबीर ने सर्द निगाह से डॉक्टर को देखा और फिर नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में इनकी बात को एक कान से सुनते दूसरे कान से निकालते इसने पोजीशन थामी, और फिर उजलत में सीजर्स थामे निहायत मोहतात से अंदाज में गोली को दिमाग के इस नाजुक हिस्से से निकालने की कोशिश में जुट गया। डॉक्टर पीटर की आंखें हद दर्जा फैल गई थी। डोरक की तेज़ी से घटती बढ़ती धड़कनों समेत इन्हें अपने चारों अतराफ मौत की सी खामोशी सुनाई देने लगी। ये कैसे किया आपने डॉक्टर? अनबिलीवेबल। अगर चंद सेकंड्स मज़ीद वेस्ट हो जाते तो यकीनन पेशेंट आज हमारे बीच ना होता।
واش بیسن کے سامنے کھڑا وہ خون آلود گلوز کو اتارتا اپنے ہاتھ واش کر رہا تھا جب اپنی پشت پر اسے ڈاکٹر پیٹر کی مسرت سے لبریز آواز سنائی دی۔ کچھ بھی کرنا مشکل نہیں ڈاکٹر، بس خدا پر ایمان اور خود پر یقین ہونا چاہیے، باقی زندگی موت کا اختیار تو خدا کے پاس ہے۔ اس نے ایک نگاہ آئینے سے ان پر ڈالتے ساتھ ہی نگاہیں پھیرتے عام سے لہجے میں کہا۔ ڈاکٹر پیٹر مسکرا دیے، مگر ڈاکٹر کا بھی اس میں بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے۔ آئی مسٹ سے یو آر جینیس مین۔ اب کی بار وہ پوری طرح سے ان کی جانب پڑا، اپنے ماتھے پر بکھرتے شہد رنگ بالوں کو بھیگے ہاتھوں سے پیچھے کرتے وہ لاپرواہی سے مسکرایا اور پھر ڈاکٹر کے ساتھ ہی باہر کو نکلا۔ ڈاکٹر دھیان رکھیے گا، پیشنٹ کو اسٹیبل ہونے میں ابھی تھوڑا وقت لگے گا اور جب تک وہ مکمل طور پر ہوش میں نہیں آ جاتا کچھ بھی کہنا مشکل ہے۔ اسے خدشہ تھا کہ کہیں نہ کہیں پیشنٹ کے دماغ پر اس کا اثر ضرور ہوا ہے اور اسی وجہ سے وہ ڈاکٹر پیٹر سے پہلے ہی اس بابت بات کرتا اپنا نقطہ پیش کرنے لگا، جنہوں نے سر ہاں میں ہلاتے اس کی بات کی تائید کی۔ وہاں اس کا موبائل فون رنگ ہوا۔ ڈاکٹر سے ایکسکیوز کرتے اس نے فون نکالتے نمبر دیکھا، موبائل کان سے لگایا۔ گھر میں کسی کو اس بارے میں علم نہیں ہونا چاہیے اور وہ کاغذات تم اپنے پاس ہی رکھو جب تک میں واپس نہیں آ جاتا۔ کھڑکی کے قریب رکے اس نے انگلی سے پیشانی مسلتے سرد لہجے میں کہا، جس پر دوسری جانب موجود فارس نے سر کو اثبات میں ہلایا۔ اوکے سر، ٹھیک ہے۔ فون آیا تھا کیا؟ عنایا کاظمی کا۔ اس نام کے ساتھ ہی اس کی گرفت موبائل فون پر مضبوط ہوئی تھی۔ آنکھوں میں سرخی امنڈ آئی۔ یس سر۔ فارس کو سمجھ نہ آئی کہ وہ یہ بات کیسے کہیں، جبھی وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بات کھا گیا۔ ضرور کچھ نہ کچھ برا کہا ہوگا، تم بتاؤ، میں سن لوں گا۔ ایک ہاتھ میں موبائل فون پکڑتے وہ دوسرا ہاتھ اپنی جینز کی پاکٹ میں اڑستے خاصا سنجیدگی سے استفسار کرنے لگا۔ فارس ٹھٹکا اور پھر گلا تر کرتے وہ مریل آواز میں گویا ہوا، تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم عنایا کاظمی کو اپنا زر خرید غلام بنا کر رکھو گے ساری زندگی اور وہ یوں ہی زندگی گزار دے گی؟ اوقات دیکھی ہے اپنی، ہو کیا تم؟ سمجھتے کیا ہو خود کو؟ خیر تمہاری تو اوقات یہ بھی نہیں کہ میں اپنا وقت تم پر ویسٹ کروں۔ طلاق کے کاغذات بھیج رہی ہوں، جلدی سے سائن کر کے بھیج دو۔ یہ سب کہا تھا انہوں نے۔ فارس کا چہرہ پسینے سے تر ہو چکا تھا، وہ تو پچھلے 1 گھنٹے سے ہی کانپ رہا تھا۔ ڈاکٹر عبیر علوی سے اونچی آواز میں بات کرنے کی کسی میں ہمت نہیں تھا، اور یہ وہ لڑکی اس کی منکوہاں اسے منٹوں میں ذلیل کر چکی تھی، وہ بھی 7 سمندر پار بیٹھے۔ عبیر علوی نے شدت ضبط سے اپنے موبائل فون پر گرفت مضبوط کر دی تھی۔ اس کا چہرہ انگارہ ہو چکا تھا اور شہد رنگ آنکھوں میں غصے کی سرخی تیر رہی تھی۔ اگر اس وقت عنایا کاظمی اس کے سامنے ہوتی تو کوئی بعید نہ تھی کہ وہ لمحوں میں اس لڑکی کی اوقات اسے باور کروا دیتا۔ ایک کام کرو فارس، لمحوں میں خود کو کمپوز کرتے اس نے پراسرار لہجے میں کہا۔ اب کی بار اس کی شہد رنگ آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ ہے ڈارلنگ، واٹس گوئنگ آن؟ ایک شارلی پر مسرت لہجے میں گویا ہوئی۔ عنایت کی بھوری آنکھوں میں دلفریب سی مسرت لہجے میں گویا ہوئی۔ عنایت کی بھوری آنکھوں میں دلفریب سی چمک ابھری تھی۔ ہاتھ میں تھامے کافی کا مگ میز پر رکھے وہ شارلی کو دیکھ مسکراتے ہوئے جگہ سے اٹھی۔ واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز، مخصوص انداز میں اس کے گالوں سے گال مس کرتے پروسیکیوٹر شارلی تھامس کافی حیرانگی سے گویا ہوئی۔ آہ شارلی ڈارلنگ، یہ کلر آپ پر بہت سوٹ کر رہا ہے۔ ریڈ اسکرٹ جو کہ بمشکل سے شارلی کے پیٹ کو چھپا رہی تھی کے ساتھ وائٹ جینز پہنے وہ جھریوں زدہ چہرے والی شارلی تھامس آج زندگی میں پہلی بار عنایا کاظمی کے منہ سے اپنی تعریف سنتی بے ہوش ہونے کے در پر تھی۔ ان کی سبز آنکھیں حد درجے پھیل گئی تھیں۔ اینی ڈارلنگ، آر یو آل رائٹ؟ تجسس سے نگاہوں سے اس حسین دلربا کو دیکھتے شارلی نے بنا حیرت چھپائے کہا، بہت یا آف کورس ڈیئر شارلی، آئی ایم آل رائٹ۔ کندھے اچکائے عنایا نے بھوری مسکراتی نگاہوں سے شارلی کو دیکھتے اپنے بھورے کندھوں پر بکھرے بالوں کو ہاتھ کی مدد سے پیچھے کیا۔ ہیو اے سیٹ ڈیئر۔
ہاتھ کرسی کی جانب کرتے عنایا نے اکتاہٹ سے چھپاتے بمشکل مسکرانے کی کوشش کرتے کہا، کیا کچھ کرنا پڑ رہا تھا اسے؟ اس نے جھرجھری لیتے سر کو نفی میں جھٹکا۔ یہ بیوٹیفل گفٹ ایک بیوٹیفل لیڈی کے لیے۔ اپنے ہینڈ بیگ سے ایک مہنگی ترین ریسٹ واچ نکالتے اس نے چمچماتے شیشے کے فریم کو سامنے رکھا۔ او مائی گاڈ، یہ تو وہی واچ ہے جسے میں نے مال میں دیکھا تھا۔ اب کی بار شارلی تھامس نے حیرت و اشتیاق سے جھپٹتے اس فریم کو اٹھائے بے حد قریب سے اس گھڑی کو دیکھا تھا۔ جی ہاں مس تھامس، اور آپ نہیں جانتی کہ پچھلی دفعہ جب آپ موم سے ملی تھی تو تب میں نے آپ کے موبائل فون میں اس واچ کی تصویر دیکھ لی تھی جو آپ موم کو دکھا رہی تھی، تو سوچا کیوں نہ آپ کو گفٹ کر دوں گی۔ ٹانگ بٹانگ جبائے وہ خوش آمدی لہجے میں گویا ہوئی تو شارلی کو اس لڑکی کا اپنے ساتھ برتاؤ یاد آیا، جو لڑکی اسے ٹھیک سے سلام بھی نہیں کرتی تھی آج وہ اسے اتنی مہنگی گھڑی گفٹ کر رہی تھی۔ شارلی تھامس کے ہونٹوں پر پہلی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ اور ضرور تم یہ سب کچھ کسی وجہ سے کر رہی ہو، کیا کام ہے تمہیں مجھ سے؟ اب کی بار گھڑی کو دوبارہ سے ٹیبل پر رکھے وہ پیشہ ورانہ انداز میں بولی تو عنایا نے بے ساختہ ہی کہا لگا اٹھی، یار آپ واقعی میں کافی ذہین ہیں، کام تو ہے مجھے آپ سے اور یقیناً آپ انکار نہیں کریں گی۔ شارلی نے آنکھیں چھوٹی کے اس لڑکی کو دیکھا جس کو سمجھنا پانا شاید اس کے بس میں باہر تھا۔ آپ کے بیگ میں کچھ کاغذ ہیں جو آپ میرے ڈیڈ کو دینے جا رہی ہیں، یقیناً وہ کاغذات مجھے چاہیے بس۔ کندھے اچکائے کہتے اس نے بے تاثر نگاہوں سے شارلی کو دیکھا، تو تمہیں لگتا ہے کہ میں وہ کاغذات تمہیں دوں گی؟ بھول ہے تمہاری ڈیئر اینی، کیونکہ میں تمہارے ڈیڈ کو یہ بتا کر رہوں گی کہ تم ان کو بتائے بنا ہی اپنے ہسبینڈ کو یہ طلاق کے کاغذات بھیج چکی ہوں۔ شارلی نے شاطرانہ مسکراہٹ اچھالی تو ایک پل کو عنایا کا چہرہ سپاٹ پڑا، جسے دیکھ شارلی سرشاری سے مسکرائی، مگر اگلے ہی لمحے اس کے پرزور کہکہے پر شارلی کی مسکراہٹ سمٹی۔ کچھ بھیجا ہے آپ کو، چیک کر لینا پلیز۔ اس کی آنکھوں میں معنی خیز سی چمک ابھری تھی۔ تیکھی ناک چڑھائے وہ جان لیوا مسکراہٹ اچھالتے گویا ہوئی تو اس کے گالوں میں ابھرتے گڑے کافی حسین لگ رہے تھے۔ پلیز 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 چیک کریں۔ اس کے اس قدر اصرار پر شارلی کا رنگ اڑ گیا تھا۔ اس نے کپکپاتے ہاتھوں سے ہینڈ بیگ سے موبائل فون نکالتا تو سامنے ہی کچھ ویڈیوز تھی۔ ان میں سے ایک ویڈیو اوپن کرتے ہی فون شارلی کے ہاتھوں سے گرتے گرتے بچا۔ سوچیں آپ کے بوائے فرینڈ پلس یہ رومانٹک ویڈیوز آپ کے ہسبینڈ کو مل جائے تو پھر کیا ہوگا؟ آنکھیں مٹکاتے وہ ان کی اڑی رنگت سے حس اٹھاتے فرازدارہ انداز میں بولی، آپ کو ڈیڈ کے پاس جا رہی تھی نا، چلے وہ مسٹر تھامس کو یہ بھیج دیتی ہوں۔ ناک منہ چڑھائے کہتے اس نے تیزی سے سیل فون نکالا۔ نہیں تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، میں کسی سے کچھ بھی نہیں کہوں گی، آئی پرومس۔ حواس باختگی کی کیفیت میں کہتی وہ رونے کے در پر تھی۔ آپ کچھ نہ کہیں، یہی آپ کے حق میں بہتر ہے مسز تھامس۔ اور ایک بات، ان ویڈیوز میں سے ایک ویڈیو آپ کے بوائے فرینڈ کی بھی ہے۔ میں جانتی ہوں آپ کے لیے یہ ریلیشن بنانا کوئی برا فعل نہیں ہے، مگر ایک ایسے شخص کو دھوکہ دینا کیا ٹھیک ہوگا جو آپ کے ساتھ مخلص ہوں؟ شارلی کا سر شرم سے جھک گیا تھا۔ اینی وے میں چلتی ہوں، امید ہے ہم پھر کبھی ملے تو اچھی طرح سے ملاقات ہو۔ اپنا بیگ اٹھائے وہ گہری سانس فضا کے سپرد کرتے کیفیٹیریا سے نکلی۔ شارلی تھامس کئی لمحوں تک اس لڑکی کی پشت کو دیکھتی رہ گئی۔ روم نمبر 105 ریسپشنسٹ سے سوال کرتی وہ سپاٹ چہرے سے کھڑی ہوئی۔ رات کے 9 بجے وہ بنا کسی کو بتائے ابیر الوی کے اسسٹنٹ فارس کی کال پر ابیر کا پیغام ملتے ہی اس ہوٹل میں اس سے ملنے آئی تھی۔ 6 سال بعد اس شخص سے سامنا کرنا عنایا کاظمی کے کئی زخموں کو ہرا کر گیا تھا۔ سب سے بڑی بات جس نے اسے حیران کیا تھا وہ ابیر الوی کا اسی ملک میں ہونے کے باوجود بھی اس کے ماں یا پھر باپ کی کسی سے بھی ملنا تک کی زحمت نہ کرنا ہی تھا۔ یہ سچ تھا اسے کوئی خوش فہمی یا محبت لاحق نہیں تھی اس شخص سے، مگر اس کے ڈیڈ، اس کی موم اور دادا دادی بہن سب کا وہ چہیتا رہا تھا۔ پھر بھی ایسا رد عمل وہ بھی اپنی فیملی کے لیے عنایا کو آگ لگانے کے لیے کافی تھا۔ یس میم، 2nd فلور پر 3rd روم، ریسپشنسٹ نے مسکراتے ہوئے کہا جس پر وہ مسکرا بھی نہ سکی تھی۔ تیز تیز قدم اٹھائے وہ لفٹ کی جانب بڑھی تھی اور اگلے 5 منٹ میں وہ اس کمرے کے باہر کھڑی نمبر پلیٹ کو گھور رہی تھی۔
बेल देने पर दरवाज़ा खुला। अनाया ने चौंक कर सामने देखा, जहाँ सामने खड़ी लड़की इसे देखकर मुस्कुराते रूम से निकल गई। अनाया का चेहरा अहानत के सबब सुर्ख पड़ गया। वो बमुश्किल जब से कदम आगे बढ़ाए अंदर दाखिल हुई। रूम पर एक भरपूर निगाह दौड़ाए वो वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ पर इसे दिल ही दिल में 10 गालियों से नवाजती सोफे पर मोहतात अंदाज में टिक गई। हर गुजरते लम्हे के साथ इसके दिल की धड़कन बेतहा तेज़ हो रही थी। जब ही निचले लब का कोना दबाए वो आंखें मूंद गई थी। शावर लेता वो जीन्स में ही कमरे में दाखिल हुआ तो पहली निगाह सोफे पर विराजमान आंखें मूंदे अपने सुर्ख लिपस्टिक से मुयज्जन होठों को दांतों तले दबाए इस हसीन लड़की पर पड़ी, जिसके गालों में उभरते वो कातिल गड़े लम्हों में अबीर अलवी को इसकी पहचान करवा गए थे। एक भरपूर निगाह इसके सरापे पर डाले इसने धाड़ की जोरदार आवाज़ में दरवाज़ा बंद कर दिया, जिस पर अनाया फट से आंखें खोल गई थी। बुरी आंखों में हैरानगी समेटे इसने जो ही सामने देखा, निगाहें सामने से आते शख्स के बरहना सीने से टकराई। जाने किस एहसास के तहत इसके गाल दहक उठे थे। टांगे मुसलसिल हिलाते वो निगाहें मोड़ गई थी, जबकि इसके चेहरे को फोकस में रखे इसी जानिब बढ़ते अबीर अलवी की आंखें इसकी सुर्ख रंगत पर हैरत से फैली थी। भारी कदमों की दमक अपने करीब महसूस होते ही अनाया का यूं ही महसूस हुआ जैसे इसका दिल आज पसलियां तोड़ बाहर निकल आएगा। इसने गर्दन जरा सी मोड़े फर्श पर बिछे दबीज कालीन पर इन सुर्ख सफ़ेद पाँव को देखा जो इसी जानिब पड़ रहे थे। इससे पहले कि वो सोफे से उठती मुकाबिल बहुत तेज़ी से इसकी जानिब लपकते अपने हाथ इसकी गर्दन के बेइंतहा करीब रखे इसके चेहरे के करीब चेहरा लाया। अनाया इस अचानक अफ्ताब पर आगे फाड़े सामने देखने लगी, जहाँ वो शाहाना मर्द अपनी शहद रंग आंखों में अजीब सी चमक लिए इसके चेहरे को देख कम घूर ज़्यादा रहा। जवाब पेशानी से चिपके हुए थे, जिनसे टपकती बूंदें इसकी खड़ी मगरूर नाक से होती अनाया के कंधों पर गिरने लगी। कई लम्हे इसे खामोशी में गुजर गए। ना तो अबीर अलवी पीछे हटा और ना ही अनाया काज़मी इसे खुद से दूर कर पाई थी। ऐसे क्यों देख रही हो? खाने का इरादा है क्या? वो इसके गुलाबी चेहरे को देखता टॉन्ट करता अनाया की पुश्त पर पड़े टावल को उठाए पीछे हटा और फिर अपनी चौड़े शाने साफ करते अपने बालों को खुश करने लगा। अनाया का चेहरा अहानत के ज़ेरे असर तब गया। क्यों बुलाया है मुझे? गुस्से से लाल अंगारा चेहरे लिए वो उठने लगी, जब वो फिर से मुड़ा अपनी शहादत की उंगली इसके सीने पर टिकाए इसे दोबारा से सोफे पर टिका गया। क्यों एक शौहर अपनी बीवी को क्यों याद करता है, वो भी रात के इस पहर, इस कदर रोमांटिक प्लस सर्द मौसम में। दाएं टांग इसके करीब सोफे पर रखे अबीर ने टावल पीछे मौजूद बेड पर उछालते मखमूर बेबाक लहजे में कहते अपनी उंगली अनाया का गाल पर फेरी थी। अनाया इसकी बेबाकी पर लब भींचते बमुश्किल से जब्त करती बैठी थी। मैं यहाँ तुम्हारा ठरकपन सुनने नहीं आई। अगर काम है तो बताओ, वरना मैं जा रही हूँ। वो एकदम से बदतमीज़ी से चिल्लाते अबीर के सीने पर हाथ रखे इसे पीछे धकेलने लगे, मगर वो टस से मस ना हुआ। उल्टा इसकी नाजुक कलाई दबोचते अबीर ने इसे घुमाते बेड पर पटका था। अनाया औंधे मुँह बेड पर गिरती आहनत के ज़ेरे असर दांत पीस से सीधी हुई और नफरत से इसे घूरा। तुम्हारा मैसेज मिला था मुझे, क्या वो सच है मिस काज़मी? वो बिना इसके नाम के लिए अब की बार सद लहजे में इस्तफसार करने लगा। अनाया जो कुछ लम्हात पहले इसकी सहर अंगेज शख्सियत पर गायब हुई थी, अब एक बार फिर से खुद सरी ने सर उठाया। लगता है तुम्हें खुद सुननी थी अपनी बेइज्जती। जब ही मुझे यहाँ बुलाया, वो गुस्से से मुट्ठियाँ बीचते फंकारी थी तो खिड़कियाँ लॉक करता वो गहरा हंसा। मुझे कोई एतराज़ नहीं, मैं तैयार हूँ तुम्हें तलाक देने के लिए, मगर मुझे इसके बदले में क्या मिलेगा? इसकी बात को सिरे से नज़रअंदाज करते वो मुद्दे पर आया था। अनाया चौंक गई थी। छोटी सी पेशानी हैरत से सिमटी, भला इसे क्या चाहता था ये?
کیا چاہیے تمہیں؟ بیڈ سے اترتے وہ اس کے روبرو ہوتے، سرد لہجے میں گویا ہوئی۔ ابیر نے متاثر ہوتے اپنے کندھوں تک پہنچتی عنایا کاظمی کو دیکھ بمشکل سے مسکراہٹ ضبط کی۔ جہاں ایک کی آنکھوں میں نفرت تھی تو وہیں دوسرے کی آنکھوں میں معنی خیز پراسراریت بھری چمک تھی۔ ایک رات، وہ کہتا ذرا سا جھکتا اس کے چہرے کو قریب سے دیکھنے لگا۔ عبیر الوی کی گرم سانسیں عنایا کے چہرے کو لمحوں میں سلگا گئی۔ وہ بے یقینی سی اس کی شہد رنگ آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ ایک رات گزارنا چاہتا ہوں میں تمہارے ساتھ، اگر شرط منظور ہے تو ٹھیک ہے، میں اگلے ہی دن تمہیں طلاق یوں۔ عنایا غصے سے چیختے سے تھپڑ مارنے لگی، مگر اس کا ہاتھ موڑتے عبیر نے ایک جھٹکے سے اس کی پشت کو سینے سے لگایا۔ عنایا غصے سے ہانپتی گہرے سانس بھرنے لگی۔ اس کا بس نہیں تھا کہ وہ اس گھٹیا شخص کا منہ نوچ لیتی۔ تم آرگیومنٹ کرنے کی کنڈیشن میں نہیں ہو مسز۔ اس کے کان کے قریب جھکتے وہ گمبھیرتا سے گویا ہوا، اگر تو اپنے عاشق، میرا مطلب ہے اپنی محبت عالیحان شاہ کو ڈھونڈ کر اس سے شادی کرنا چاہتی ہو تو اس کے لیے اتنی سی قربانی تو دینی ہی پڑے گی نا۔ عالیحان شاہ کے نام پر اس کی آنکھوں میں سرخی تیزی سے پھیلی تھی۔ 2 دن کا ٹائم ہے تمہارے پاس، اگر تو ڈیل قبول ہے تو کل اسی ہوٹل میں آ جانا، فکر مت کرو، تمہیں افسوس نہیں ہوگا میرے ساتھ رات گزارنے کا۔ وہ تمسخرانہ انداز میں کہتا، جھکتے اس کی گردن پر اپنے سلگتے لبوں کا لمس چھوڑتے اسے ایک دم سے چھوڑ گیا۔ عنایا بمشکل سے گرتے گرتے خود کو سنبھال پائی تھی۔ عبیر الوی کے الفاظ اس کے دماغ میں گردش کرنے لگے۔ وہ سائیں سائیں کرتے دماغ سے بمشکل سے بھاگتے ہوئے اس روم سے نکل پائی تھی۔ عنایا کہاں تھی تم؟ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے ویام نے آنکھیں چوٹی کے بیرونی دروازے سے اندر داخل ہوتی عنایا کاظمی کو دیکھ ذرا سخت لہجے میں استفسار کیا۔ عنایا، جس کے ذہن میں ابھی تک عبیر الوی کے الفاظ کی بازگشت تھی، وہ ٹھٹکی سوالیہ نگاہوں سے ان کی جانب دیکھنے لگی۔ جہاں کھانے کی میز پر کھانا ویسے کا ویسا ہی پڑا ہوا تھا اور گھر کا ہر فرد وہاں موجود تھا، یقیناً عنایا کا انتظار کیا جا رہا تھا۔ وہ ڈیڈ دوست سے ملنے گئی تھی۔ نگاہیں چرائے وہ گہرا سانس بھرتے خود کو کمپوز کرنے لگی۔ آؤ، کچھ بتانا ہے۔ تھوڑی کے نیچے ہاتھ ٹکائے ویام سنجیدگی سے گویا ہوا۔ عنایا اور عنایت دونوں ہی عنایا کو دیکھ رہی تھی جو کچھ بجھی بجھی سی لگ رہی تھی۔ اینا اور عنایت دونوں ہی عنایا کو دیکھ رہی تھی جو کچھ بجھی بجھی سی لگ رہی تھی۔ یس ڈیڈ۔ وہ مرل قدموں سے چلتی ڈائننگ کی طرف آئی تھی اور کرسی کھینچ کر بیٹھی تھی۔ میرے دبئی کے ایک دوست کل آ رہے ہیں، ان کے بیٹے راحیل سے اور عنایت کی منگنی کی رسم ہوگی اس جمعے کو، اور جلد ہی تم دونوں بہنوں کی رخصتی۔ جی، کیا کہا آپ نے؟ وہ چونکی، بھوری آنکھوں میں حیرت سمیٹے وہ ناسمجھی سے آگے پیچھے دیکھتے ویام کو ڈھونڈنے لگی جو وہاں نہیں تھا۔ تمہارے دادا چلے گئے ہیں پاکستان، تو اب اور کسے ڈھونڈ رہی ہو؟ واٹ؟ یہ سب ہو کیا رہا ہے؟ ویام کیسے جا سکتے ہیں مجھے بنا بتائے؟ اور آپ کیسے اتنا بڑا فیصلہ مجھ سے پوچھے بنا لے رہے ہیں؟ مجھے نہیں کرنی کوئی رخصتی، وہ غصے سے چلاتے ایک دم سے جگہ سے اٹھ گئی تھی۔ اس کے چہرے پر پھیلی کرختگی دیکھ کر ویام نے گہری سانس خارج کرتے ہاتھ سینے پر باندھے تھے۔ تمہیں بہت کالز کی تھی ڈیڈ نے، مگر تمہارا نمبر آف تھا، اور دوسری بات، ہم ماں باپ ہیں تمہارے، ہر فیصلہ کرنے کا اختیار ہے ہمارے پاس۔ کندھے اچکاتے وہ سرد لہجے میں گویا ہوا، آپ جو بھی فیصلہ لیں گے مجھے کوئی اعتراض نہیں، مگر میں رخصتی نہیں دینے والی، اور میری طرف سے انکار ہے۔ وہ غصے سے گویا ہوتے تن پن کرتے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اسے ہوا کیا ہے؟ ویام اس کے اتنے سخت ری ایکشن پر حیرت سے گویا ہوا۔ معلوم نہیں، ضرور کچھ ہوا ہے ڈیڈ، میں دیکھتی ہوں۔ عنایت خود بھی حیرانگی سے اس کی پشت کو دیکھتی ویام سے کہتے جگہ سے اٹھی۔ ماما، آ رہا ہوں یار، راستے میں ہوں، فکر مت کریں آپ۔ ماتھے کو انگلی سے مسلتے اس نے لمبی سانس لیتی دوسری جانب متفکر سی حیا کو پرسکون کرنا چاہا، جب اچانک بجلی کی سی تیزی سے کوئی بھاگتا ہوا اس کی گاڑی کے سامنے آیا۔ انیل کی آنکھیں حد درجے پھیل گئی تھی۔ فون جھٹ سے بند کرتے وہ گاڑی منٹوں میں روکتا کار سے باہر نکلا۔ اس کی گاڑی سے ٹکرا کر کافی دور گرا وجود کسی لڑکی کا تھا، جسے دیکھتے ہی انیل کی آنکھیں حیرت سے پھیل وہ تیزی سے لپکا خون سے لت پت اس مردہ وجود کے قریب ہوا۔ ہاں، جلدی پہنچو، ہائی وے کی پچھلی سائڈ ایک حادثہ ہو گیا ہے۔ اس نے اپنی
साथ कोली को मुख्तसर इतला दी और कॉल कट करते घुटनों के बल झुकते इस लड़की के वजूद को टटोलने लगा। बेहद अचानक इसकी सियाह आंखें हैरत के से अंदाज में सिमटी। इसने हाथ की मदद से इसके वजूद को पलटा और फिर खुद से भरे इस लड़की के बाल जो इसकी गर्दन से चिपके हुए थे उन्हें हटाए इसकी गर्दन को मकोड़ देखा, मगर अंधेरे के सबब इसे कुछ भी वाज़ेह नहीं दिखाया। जब ही इसने तेज़ी से फ़ोन की लाइट ऑन की, इसकी गर्दन पर बने स्टार के सियाह निशान को अपनी उंगलियों से छुआ। ये निशान कुछ अलग था, जो किसी टैटो का तो नहीं हो सकता था। गहरे पुरसुर से अंदाज में इस निशान को देखते इसने जल्दी से किसी का नंबर डायल किया। आज मत जाओ मेरी जान, मैंने स्कूल में आज मत जाओ मेरी जान, मैंने सलून में बुकिंग की हुई है। कल वो लोग दुबई से आ जाएंगे, थोड़ा सा तो ख्याल कर लो अपना। सियाह सूट में मनपूस वो बैग शानों पर डाले जैसे ही स्कूल जाने के लिए कमरे से निकल गई, दरवाजे के बीच खड़ी ऐना ने मोहब्बत से कहते इसके चांद से चेहरे को हाथों में भरा। मामा, आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर आप जानती हैं इस हफ्ते 2 छुट्टियां हो चुकी हैं और बच्चे मेरे ना जाने से उदास हो जाते हैं। अनायत एक स्कूल में टीचिंग कर रही थी जहां गूंगे और बहरे बच्चों को तालीम दी जाती थी। ये इसका अपना शौक़ था जिसे 6 साल से वो पूरा करती आ रही थी। बेटा, आपकी शादी हो जाएगी तब भी तो छोड़ना पड़ेगा। ऐना ने इसे प्यार से समझाया तो अनायत ने मोहब्बत से इनके कंधे पर सर टिकाया। तब की तब देखेंगे, अभी तो जाने दे प्लीज़। वो मासूम सी शक्ल बनाए बोली तो बेसाख्ता ही ऐना को इस पर जी भर कर प्यार आया। कितनी बार कहा है कि ये रंग मत पहना करो, नज़र लग जाती है। वो खफगी से टोकते इसके हसीन चेहरे से निगाहें हटाए पेशानी चूमते बोली, यार प्लीज़ आज पहनने दे प्लीज़। इसके लाड से कहने पर ऐना मुस्कुरा देती और आयत अल कुर्सी पढ़ते इस पर फूंकी। अब मैं चलती हूँ, आप ज़रा ऐनी को जगा दे, इसका टेस्ट था आज। वो उजलत में कहती घड़ी पर वक्त देखते बाहर को लपकी। अम्मा, नाश्ता नहीं करूँगा, मैं एक ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। भीगे बालों में उंगलियां चलाता वो सर्द महरी से कोया हुआ। मगर बेटा, नाश्ता तो कर लो, रुखसाना बाई मुतफक्कर से बोली थी। रात भी इसने कुछ नहीं खाया था। ये सिगरेट मुँह नहीं छोड़े तुमने? दाई जानिब बड़ी मेज़ पर पड़े सिगरेट के ढेर सारे टुकड़े देखकर वो जले दिल से बोली तो अलीहान ठटका था। अम्मा, ये नशा नहीं, सुकून है मेरा, और सुकून के बगैर इंसान को कोई वजूद बाकी नहीं रहता। वो सर्द लहजे में कहता मेज़ पर पड़ी डब्बी उठा गया। इसके अल्फाज में बहुत गहरे जख्म थे। अम्मा, लब भींच गई थी। बाकी का नशा छोड़ चुका हूँ, अब इसे नहीं छोड़ सकता। ये मेरे बुरे वक्त का साथ है, ये मेरे बुरे वक्त का साथी है। नाबी लबों पर एक ज़ख्मी सी मुस्कुराहट नुमाया थी जिसे वो चाहकर भी खुद से नोच नहीं पाया था। दुआ करिएगा, आज बहुत से हिसाब बेबाक करने हैं। सर झुकाए वो एहतरामन बोला तो रुखसाना बाई ने नम निगाहों से इस ज़ख्मी शेर को देखा जो एक कोठे वाली के आगे दुआ के लिए सर झुकाए खड़ा था। कोई नेक काम तो नहीं किया ज़िंदगी में जो मेरी दुआ लगे तुझे, मगर मेरी दुआ है तो अपने हर ज़ख्म का बदला ले और अपने दुश्मनों को निस्त व नाबूद करके लौटे। अपना कपकपाता हाथ इसके सर पर रखे वो लड़ती आवाज़ में गोया हुई तो अलीहान ने अपनी नीली समंदर सी गहरी रोशन आंखें मूंदे एक गहरी सांस फिजा के सुपुर्द की और फिर बिना पीछे मुड़े वो तेज़ी से लंबे लंबे ढक पड़ता बाहर निकला। इसकी जीप के स्टार्ट होने की आवाज़ के बाद वो कई लम्हे इसी जगह खड़ी अपने इस हाथ को देखती रह गई थी जिसके हाथ को इन्होंने एक लड़के को दुआ देने के लिए उठाया था। प्रोफेसर, मुझे न्यू कोर्स की बुक चाहिए, प्लीज़ आप दे दें ताकि मैं सेक्शन स्टार्ट होने से पहले ही एक बार नज़रसानी कर सकूं। बच्चों की नोटबुक्स पर काम दर्ज करते अनायत उजलत में गोया हुई तो प्रोफेसर ऑर्चिड ने मुस्कुराते हुए इसे देखा। डियर, इसके लिए आपको लाइब्रेरी जाना पड़ेगा क्योंकि मैडम जीनी आज नहीं आई और वो बुक वहीं लाइब्रेरी में छोड़ गई हैं। प्रोफेसर ने पेपर्स बराबर करते
मसरूफ़ से अंदाज में कहा तो अनायत का गुलाबी चेहरा मुरझा सा गया था। वो लाइब्रेरी में अकेली जाती। इस सुनसान लाइब्रेरी में जाने का सोचते ही इसे वहशत सी होने लगी थी। कुजा के जाना, मगर आज इसकी मजबूरी थी। इसकी कॉलेज मैडम जीनी आज छुट्टी पर थी और ऐसे में अनायत को चारों न चार हर हाल में लाइब्रेरी जाना ही था। ओके, मैं देखती हूँ, वो बमुश्किल से मुस्कुराने की कोशिश करते कहकर जगह से उठ गई थी। लाइब्रेरी पिछली जानिब थी और वहाँ जाना वो दूर खड़ी नाखून दांतों तले कतरने लगी जब एक बच्ची भागते हुए इसके करीब आई। सूजी ने हाथ के इशारे से इसे बैठने का कहा। अनायत मुस्कुराई और इसके पास झुक गई। सूजी ने हाथ से इसे पूछा कि वो क्यों परेशान है। अनायत की वो फेवरेट स्टूडेंट थी क्योंकि वो इसी की तरह कम गो और हसास थी। मुझे लाइब्रेरी जाना है। अनायत 6 सालों से बाहर हो चुकी थी और अब वो अनायत 6 सालों से माहिर हो चुकी थी और अब वो इशारे से इसे जल्द ही समझा गई कि इसे पीछे जाना है और वो डर रही है। इसकी बात पर सूजी खिलखिला उठी। वो बच्ची हुसन के आला शाहकार थी, मगर कुदरत ने इसे बोलने और सुनने की हिस्स से महरूम रखा था। मैं आपके साथ चलती हूँ, सूजी ने इसके गाल पर किस करते कहा तो अनायत की आंखें चमक गई थी, जैसे जाने कितनी बड़ी मुश्किल आसान हो गई। तो फ़ौरन से जज्बात में सर हिलाते इसने सूजी को गोद में भरा और फिर अब बिना डरे वो लाइब्रेरी की तरफ बढ़ी। मिस काज़मी, व्हाट्स रॉन्ग विद यू? ये कैसा मजाक है? प्रोफेसर बहराम के चिल्लाने पर पूरी क्लास मुड़ते बैक सीट पर विराजमान अनाया की तरफ मतवज्जे हुई। सभी सरगोशियों में मामले की बाबत एक दूसरे से पूछने लगे, मगर प्रोफेसर का सुर्ख चेहरा देख सब कंधे नफी में हिला गए। सर, आपको लगा ये मजाक है तो फिर आप ही बताएं कैसा मजाक है, अच्छा या बुरा? बुरी आंखें मटकाते वो हाथ गाल पर टिकाए अब फुर्सत से प्रोफेसर के सुर्ख चेहरे से हिस उठाते गोया हुई। क्लास रूम में दबी दबी सी हंसी गूंजी, जिसे प्रोफेसर की एक घूरी ने खामोश करवा दिया। मैं टेस्ट के बारे में पूछ रहा हूँ, आपने कुछ भी नहीं लिखा टेस्ट में, क्यों? वो इसका दिया सफ़ेद कोरा कागज़ हाथ में लहराते गुस्से से ऊंची आवाज़ में दहाड़ा। रोज़फ ने बबल गम चबाते अनाया के हसीन चेहरे को काफ़ी गौर से देखा। सो सॉरी सर, मुझे मालूम नहीं था कि टेस्ट में कुछ भी लिखना है। मुझे दे, मैं लिख देती हूँ। सुर्ख नेल पेंट से सजे अपने नाजुक हाथ बढ़ाते इसने मासूमाना अंदाज में कहा तो एक बार फिर क्लासरूम में कहकौन से गूंज उठी थी। एक बार फिर क्लासरूम कहकौन से गूंज उठा था। प्रोफेसर ने नागवारी से इसके बड़े बड़े नेल्स को देख जब्त से लब भींच लिए। इस दफ़ा मैं आपको छोड़ूंगा नहीं, वो वॉर्न करने वाले अंदाज में गोया हुए। सर, मैं चाहती भी नहीं कि आप मुझे छोड़े, प्लीज़ सर, मुझे मत छोड़िएगा। बुरी आंखों में शरार समेटे वो बात बात पर मुकाबिल खड़े प्रोफेसर को जिज करते अपना सारा गुस्सा आज इन पर उड़ेल रही थी। और प्रोफेसर बहराम इस खुद सर लड़की को देखते अफसोस और गुस्से से हालत में क्लासरूम से निकल गए। आप यहाँ बैठो, मैं बस अभी आई। सूजी को एक बेंच पर बिठाते वो मुस्कुराते हुए इसे समझाते उठी और अपना बैग से कैंडीज निकालते सूजी की गोद में रखी, जिनसे वो आप खेल रही थी। अनायत काफ़ी देर ढूंढने के बावजूद भी इस किताब को नहीं ढूंढ पाई थी। जब भी वो लाइब्रेरी में काफ़ी आगे चली गई, फर्श पर नज़र टिकाए बैठी सूजी अचानक किसी के शूज़ देख निगाहें उठाए सामने देखने लगी, जहाँ एक लंबा चौड़ा नीली आंखों वाला लड़का इसे देख रहा था। वो एकदम से झुका। सूजी बिना हिले इसे देख रही थी। आलिहान शाह ने इस छोटी सी बच्ची के गाल को छुआ। वो फिर भी अपनी बड़ी बड़ी आंखों से इसे देखने लगी। क्या हुआ, अच्छा लगा मैं आपको? अपने गोल्डन सिल्की बालों में हाथ चलाते वो गैर महसूस अंदाज में बोला तो वो बच्ची हंसी। अलिहान को इसकी हंसी अजीब सी लगी। जब भी अपना सर झटकते इसने नरमी से इसे उठाया और फिर एक बड़ी सी चॉकलेट इसके हाथ में थमाए वो इसे बाहर बनने बेंच पर लाया। अगले 2 मिनट में वो बच्ची सब कुछ भूले चॉकलेट से इंसाफ करने में जुट गई। ठक की आवाज़ से लाइब्रेरी का दरवाज़ा बंद हुआ। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर वो एकदम से चौंकी, होश की दुनिया में लौटी। हाथ में थामी भारी किताबें ज़मीन पोस हुई थी। जब खौफजदा निगाहों से इसने
اطراف میں دیکھا، پورا کمرہ خالی تھا۔ سسر سوزی، عنایت نے خوفزدہ سے لہجے میں بمشکل سے سوزی کو پکارا جو کہ وہاں تھی ہی نہیں۔ کون؟ قدموں کی بھاری چاپ پر عنایت نے گھٹی گھٹی سی آواز میں پوچھا، کیونکہ وہ جان چکی تھی یہاں کوئی دوسرا شخص موجود ہے۔ خوف و وحشت سے پھیلی سیاہ آنکھیں سامنے کی طرف تھی، جبکہ اندھیرے سے پینک ہوتی وہ کپکپاتے ہاتھوں کی مومی انگلیاں جلد بازی میں اپنے کندھے پر ڈالے بیگ میں ڈال اپنا انہیلر ڈھونڈنے لگی۔ سانس لینے میں دقت اب زیادہ تیزی سے ہونے لگی تھی۔ جب وہ قدموں کی چھاپ عنایت کو اپنی پشت پر سے محسوس ہوئی، وہ دہشت زدہ سی ایک دم سے مڑنے لگی، مگر مقابل نے بر رفتاری سے پیچھے سے دبوچتے اسے سینے سے لگایا، جس پر عنایت کاظمی کا وجود مقابل کی آہنی گرفت میں چھٹ پٹانے لگا۔ ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار ہاؤ آئی ونڈر واٹ یو آر۔ حجاب کے حالے میں لپٹے اس کے کان کے قریب ہونٹ لے جاتے مقابل نے بھاری پراسرار آواز میں سرگوشی کی۔ عنایت کا وجود ایک دم سے ساکت سا ہو گیا۔ سفید رنگت میں نیلاہٹ تیز تیرنے لگی تھی جب مقابل کی دہکتی سانسیں اپنی گردن پر محسوس ہوتے ساتھ ہی اسے وحشیانہ خوشبو نے اسے اپنی لپیٹ میں لیا۔ اس کے لرزتے لب اب مقابل کے بھاری ہاتھ کے نیچے تھے۔ سیاہ جھیل سی آنکھوں کی پتلیاں باہر کو ابل پڑیں۔ بہت شوق ہے نا تمہیں شادی کرنے کا؟ وہ اس کے کان میں پھنکارا۔ نیلی آنکھوں میں وحشت و نفرت کا ٹاٹے مارتا سمندر متجسم تھا۔ اس نے کہتے ساتھ ہی عنایت کے لبوں پر گرفت اور بھی سخت کر دی تھی۔ گھر بسانا چاہتی ہوں؟ نفرت کے سمندروں سے بھری وہ گمبھیر نفرت آمیز سرگوشیاں اسے ماضی کے دردناک لمحات میں لے گئی تھی، جہاں سے نکلنے میں اسے برسوں لگے تھے۔ کہا تھا نا کہ تم شادی نہیں کرو گی، پھر بھی شادی کی حامی بھری اینجل۔ وہ غصہ نہیں تھا، وہ وحشت سے بھری جنونیت خیز نفرت سے لبریز لہجے میں پھنکار رہا تھا۔ اس کے چٹان سے مضبوط وجود کے سامنے عنایت ویام کاظمی کا نازک وجود کسی کیڑے مکوڑے کی طرح تھا۔ یہ خواب نہیں ہے اینجل، یاد ہے نا میں کون ہوں؟ جس منہ سے اس شادی کی حامی بھری ہے، اسی منہ سے انکار کر دو گی تم، ورنہ تمہارے آنے والی زندگی کی ہر ایک رات کو میں وحشتوں سے بھر دوں گا۔ یہ علیحان شاہ کا وعدہ ہے لٹل اینجل۔ وہ نفرت آمیز لہجے میں اس کے کان میں اپنے نام کی پھنکار ڈال کافی سکون میں ہوا تھا، جب وہ نازک سا وجود اس کے نام کو سنتے ہی وحشت زدہ سا اس کی باہوں میں جھول گیا۔ اف، اتنے میں ہی بے جان ہو گئی۔ تم سوچو جو اگر میں حساب بے باک کرنے پر آیا تو تمہیں تو دوسرا سانس بھی نصیب نہیں ہونے دوں گا۔ سیاہ دوپٹے کے حالے میں لپٹا اس کے سر علیحان کے بازو پر جھول رہا تھا، جسے دیکھتے علیحان کا فشار خون بڑھا تھا۔ وہ کیا سمجھتی تھی اسے برباد کر کے وہ اپنا گھر بسا لے گی؟ کیا علیحان شاہ اتنا غافل ہو سکتا تھا اس سے؟ میں اپنے سائے کو تو ایک پل کے لیے بھول سکتا ہوں، مگر عنایت کاظمی تمہیں تمہاری ہر آتی جاتی سانس کو تم سے پہلے میں محسوس کرتا ہوں۔ بھول گئی تم کہ عمر میں بڑی ہو مگر نفرت اور اس جنونیت میں نہیں۔ تمہارا شادی کا یہ فیصلہ بہت بھاری پڑے گا تم پر۔ جانے کتنے برسوں کا غصہ اور وحشت تھی جو اس لاوے کی صورت میں اسی معصوم پر نکالا تھا، جو شروع دن سے ہی اس کے عتاب کا نشانہ بنتے آئی تھی۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اگر آج میں تمہارے یہاں مرنے کے لیے چھوڑ جاتا، مگر افسوس ابھی تو بہت سے زخم دینے ہیں تمہیں، اور اس کے لیے تو تمہارا زندہ ہونا ضروری ہے نا لٹل اینجل۔ تمسخرانہ لہجے میں پھنکارتے وہ نفرت کے باوجود بھی اس نازک وجود کو اپنی باہوں میں بھر چکا تھا۔ نیلی آنکھوں میں جنون خیزی سی چمک برپا تھا اور اس کے وجود کی رنگین بھول کر اس کے تنفس میں ہوئی ہلچل کی عکاسی کر رہی تھی۔ عنایت کو باہوں میں بھرے وہ سپاٹ چہرے سے لائبریری سے نکلا۔ ویلکم مائی سینوریٹا۔ ہیلز کی ٹک ٹک کی آواز پر صوفے پر بیٹھے شخص کی آنکھوں میں حرارت ابھری۔ وہ بنا دیکھے ہی آنے والی کو جانتا تھا اور اسی وجہ سے اس کے ہونٹوں پر دلفریب سی مسکراہٹ جدا ہی نہیں ہو پا رہی تھی۔
کام ہو چکا ہے باس۔ دایاں ہاتھ سینے پر مکے کی صورت رکھے اس نے جھکتے سلام پیش کرتے کہا تو صوفے پر بیٹھا شخص پرزور کہکا لگا اٹھا۔ ہاں ہاں ہاں، میں جانتا تھا ڈارلنگ، جو کام تمہارے ذمے ہو وہ کبھی بھی ادھورا نہیں رہ پاتا۔ وائن کے گلاس کو ایک ادا سے اپنے ہاتھ میں گردش دیتے اس کا دماغ کچھ الگ ہی سوچ رہا تھا۔ ایک کام اور ہے تمہارے لیے ایمی ڈارلنگ۔ اب کی بار وہ گردن موڑے شاطرانہ انداز میں مسکرایا۔ جو حکم میرے آقا۔ لڑکوں جیسے شارٹ چھوٹے چھوٹے بالوں والی سنجیدہ ہر قسم کے تاثرات سے عاری چہرہ لیے وہ لڑکی اس کے ہر حکم کو بجا لانے کی پابند تھی۔ یہ بات سامنے بیٹھا شخص بخوبی جانتا تھا۔ تمہیں کچھ دنوں کے لیے پاکستان جانا ہے۔ بہت ہو گیا ہے چھپن چھپائی کا کھیل، یہ دیکھو۔ اس نے کہتے ساتھ ہی ایک تصویر ایمی کی جانب اچھالی جس نے فوری طور پر تھامے اپنی شہد رنگ بے تاثر نگاہوں سے اسے دیکھا، جہاں پولیس یونیفارم میں کھڑا ایک مرد کسی سے غصے سے بات کر رہا تھا۔ تصویر کو بغور دیکھتی وہ جانے کیا سوچ رہی تھی جب اچانک سامنے بیٹھے شخص کے مخاطب کرنے پر وہ ہوش میں لوٹی۔ پاکستان میں اس انسپکٹر نے آج کل بہت تباہی مچا رکھی ہے۔ ہمارے ہر بنتے کام میں اس کی ٹانگ لازماً اڑتی ہے، تو کیوں نہ اس کی ٹانگ ہی کاٹ دی جائے۔ پرزور سے لہجے میں کہتے وہ پرسٹاریٹ سے ہنسا۔ میں سمجھ گئی سر، آپ بے فکر رہیں، اسے جان سے مار دیا جائے گا۔ ایمی نے کسی روبوٹ کی طرح اپنی بات کو بیان کیا۔ نہیں ایمی ڈارلنگ، ہر مرض کا علاج موت نہیں ہوتی، اور ویسے بھی موت تو بہت چھوٹی سی چیز ہے ان کے لیے۔ تمہیں اسے کسی بھی طرح سے اپنے پیچھے یہاں لانا ہوگا، باقی میں سنبھال لوں گا۔ جو حکم میرے آقا۔ ایمی نے زیر لب اپنا جملہ دہرایا اور پھر انہی قدموں سے پلٹتے وہ روم سے نکل گئی۔ صوفے پر براجمان شخص اب آنے والے وقت کا منتظر تھا جب اس کی آنکھوں کے سامنے انیل الوی بے حسب و حرکت، بالکل کسی پرکٹے پرندے کی طرح پھڑپڑانے والا تھا۔ چھلے ہوئے آلو، تجھے یہاں اس لیے رکھا تھا کہ تو اس انایا کی چمچہ گیری کرتا پھرے۔ سالے موٹے سانڈ، آج تیری وجہ سے میرا ہوٹل بند ہونے کی کگار پر ہے۔ تجھے تو میں نہیں چھوڑنے والا آج۔ غصے میں مسلسل بڑبڑاتا وہ سرخ چہرے سے رابن کی بھاری بھرکم پیٹھ پر گھوسے مارتا اپنا غصہ اس پر نکال رہا تھا۔ رابن عائش اور انایا دونوں کا ہی دوست تھا، مگر اسے کھانے کی لالچ دے کر کوئی بھی اس سے کچھ بھی کروا سکتا تھا، اور انایا نے عائش کو مزہ چکھانے کے لیے رابن کی مدد لی تھی، کیونکہ وہ نیو یارک میں رہتا تھا اور اس لیے جو کام وہ آسانی سے کر سکتا تھا اس کے لیے انایا کو خود جانا بے وقوفی لگی۔ موٹے بھینسے، بھاگ کہاں رہا ہے، رک جا۔ اس سے سیخ پا ہوتے وہ پورے ہوٹل میں رابن کے پیچھے بچوں کی طرح بھاگ رہا تھا۔ برو پلیز معاف کر دو پلیز، یہ سب کچھ اینی نے کہا ہے، اس نے مجھے لالچ دیا تھا اور آپ جانتے ہیں میں ایسا ویسا نہیں، پلیز مجھے چھوڑ دو۔ اپنے سر کو ہاتھوں سے کور کرتا وہ بمشکل سے اپنے بھاری وجود سمیت بھاگ رہا تھا۔ مسلسل بھاگنے اور مار کھانے کی وجہ سے اس کے چہرے پسینے سے شرابور ہو چکا تھا۔ رک جا تیری تو۔ ہاتھ میں پکڑا بڑا سا ٹماٹر رابن کے سر کا نشانہ لیتے عائش نے تیزی سے اس کی طرف پھینکا۔ آہ، او نو! ایک نسوانی چیخ پر بیرونی گیٹ کے وسط میں کھڑی ایک لڑکی کو دیکھ عائش اس کے چہرے پر اپنا پھینکا ٹماٹر دیکھ خوف سے بڑبڑاتے اپنے ہاتھوں میں چہرہ چھپا گیا۔ سوہا تم آ گئی، سو سوری، برو نے جان بوجھ کر نہیں مارا، وہ تو بس۔ واش روم کس طرف ہے؟ رابن کی صفائی کے بعد اس لڑکی کی غصے سے بھری باریک آواز سنتے عائش نے اپنی انگلیاں ایک ساتھ کرتے ایک آنکھ باہر نکالے سکائی بلو لانگ شرٹ اور جینز میں واش روم کی طرف جاتی لڑکی کی پش کو دیکھا۔ وہ جیسے ہی وہاں سے اوجھل ہوئی آئٹ سپیڈ سے بھاگتا ہوا جوالا مکھی بنا رابن کا بازو دبوچے موڑتے اس کے پش پر لگا گیا۔ آہ برو، درد ہو رہا ہے، پلیز چھوڑو۔ رابن بلبلا اٹھا، جبکہ عائش نے دانت پیستے اپنی تیکھی ناک غصے سے پھیلائے اس کی گردن کے بیچ ہاتھ سے
चपत लगाई। तो इतना बड़ा घटिया इंसान निकला, मोटे भैंसे अपनी गर्लफ्रेंड को मेरे होटल में बुला के। तो ने बेगैरत इंसान आयश, जो सोहा को इसकी गर्लफ्रेंड समझ चुका था, अब एक बार फिर गुस्से से चिल्लाया, पर ब्रो वो मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, वो तो एक वेट्रेस है और इसे काम की ज़रूरत थी और हमें वेटर की, इसलिए मैंने इसे बुलाया। रॉबिन दर्द से कराहता बमुश्किल से बोला तो आयश के माथे पर पड़े शिकने समटे। इसने तेज़ी से इसका हाथ छोड़ा। जब शोर की आवाज़ पर वो बेसाख्ता ही पड़ा तो सुरख बेतासुर चेहरे से खड़ी इस आम सी नकोश वाली लड़की पर निगाहें पड़ते ही वो पेड़ से शर्मिंदा होता ज़बान दांतों तले दबा गया। अरे सोहा, ये मेरा दोस्त, मेरा मतलब है इस होटल का ओनर, जिनसे मिलने के लिए बुलाया था मैंने। रॉबिन अब इस लड़की की तरफ बढ़ता मतानत से समझाने लगा। आयश ने गहरी सांस फिजा के सुपुर्द करते अपने आप पर जब्त किया। इसे किसी भी हाल में ये वेट्रेस चाहिए थी ताकि वो किसी भी तरह से काम तो शुरू कर सके। हाय, आई एम आयश। दो ख़त्मों का फासला समेटे वो अपने अज़ली अंदाज में खोया हुआ, मगर सामने खड़ी लड़की के चेहरे के तनी तासुरात को देख वो जल्दी से सीधा हुआ। हाय, मैं आयश अनसिक अलवी। अपने ब्लू कोट को ठीक करते वो पटरी पर आता अब मीज़नेपन से गोया हुआ। तो रॉबिन मुंह खोले आयश को देखता रह गया। भला वो क्यों डर रहा था? मेरा नाम सोहा मुश्तबा हुसैन है। मेरे बाबा एक आर्मी ऑफिसर थे, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। मेरा एक भाई है जिसकी एक टांग एक एक्सीडेंट में ज़ाया हो गई है। मुझे अपने भाई के लिए ये नौकरी चाहिए और अगर आपको बाकी की डिटेल्स चाहिए तो आप पता करवा सकते हैं। क्रिस्टल ग्रे आंखों में संजीदगी समेटे वो मुख्तसर सा अपना तारुफ करवाते आयश को ठटका गई। वो कई लम्हे इन बोलती गहरी आंखों में देखता रह गया, जैसे कुछ था इन आंखों में। इसकी कोई ज़रूरत नहीं, मुझे जल्द अज जल्द काम शुरू करना है। शेफ़ वगैरह का बंदोबस्त हो चुका है और बाकी का काम हमें मिलकर करना होगा, एटलीस्ट तब तक जब तक मुझे अपने होटल के लिए वर्कर्स नहीं मिल जाते। आयश ने पेशानी मसलते कहा तो सोहा ने सर को इस्बात में हिलाया। तो क्या अभी से काम शुरू करें? वो काफ़ी संजीदा थी। आयश आंखें छोटी किए इसे देखता रह गया। नहीं, सुबह 7 बजे आ जाएगा, कल से काम शुरू करेंगे। इसकी निगाहें सोहा हुसैन की नाक में चमकती लौंग पर ठहरी थी। जाने क्यों इसे अजीब सा एहसास हुआ। वो सांस रुकने पर अपने कोट के बटन खोलता एकदम से रुख मोड़ गया। रॉबिन सोहा को बाकी की डिटेल्स बताता बाहर छोड़ आया। आयश की गहरी निगाहें काफ़ी देर तक इसकी पुष्ट पर टिकी रहीं। गली से निकलते वो एक सुनसान सड़क पर चलने लगी। थोड़ी आगे जाते इसने मोबाइल फ़ोन निकाला और काम हो गया का मैसेज टाइप करते किसी को भेजा। इतने यकीन से कैसे कह सकती हो तुम कि अली आ चुका है? इटली में भाप उड़ाते कॉफ़ी के मग को अपने बाएं हाथ में लेते इसने लैपटॉप स्क्रीन को बगौर देखा। इसकी डार्क ब्राउन आंखें हैरत के से अंदाज में सवालिया तौर पर सिमटी। खनी आईब्रो उचकाए वो अनाया को देख रहा था, जो आप जाने क्या ढूंढ रही थी। एनी बताओगी एनी बताओगी कुछ, क्या ढूंढ रही हो तुम? मोबाइल फ़ोन पर कुछ ढूंढती अनाया को देख तबरेज़ ने इस्तफामिया उलझन भरी निगाहों से इसकी सिमत देखा। अपने सैया जी का लव लेटर ढूंढ रही होगी। सुनने में आया है कि मिस्टर हॉट एंड डैशिंग, मेरा मतलब डॉक्टर अबीर अलवी, इस वक्त इटली में है और क्या पता रातों को छुप छुप कर कोई। शट अप यू छोटे लंगूर। आयश की शर्ट से लबरेज डार्क चॉकलेट कलर की गहरी आंखें अनाया के सुर्ख चेहरे पर थीं, जो इसके मुंह से अबीर अलवी का जिक्र और वो भी इस अंदाज में सुनती हत्ते से उखड़ गई। इसका बस नहीं था कि वो इसे लैपटॉप स्क्रीन से निकाल कर पीटती। रिलैक्स गाइस, हम लड़ने के लिए ये मीटिंग नहीं कर रहे। तासुफ से स्क्रीन पर उभरते इन दोनों के तपे तपे चेहरों को मुलाहिजा करते तबरेज़ ने इन्हें याद दिलाना ज़रूरी समझा। ये तो आप इस टिड्डी को बताएं जिसने जाने किस जन्म का बदला लिया है मुझसे। कीड़े पड़ेंगे तुझे कलमुही, और देखना तुझे पानी देने वाला भी कोई नहीं होगा, और फिर तू भीख मंगों की तरह बिलबिलाती मेरे पास आएगी और मैं तुझे बालों से घसीट घसीट कर मारूंगा। आयश का ऐसा तर्ज तुखातिब सुन अनाया और तबरेज़ शौक से मुंह खोले हक्का बक्का से इसे देखते रह गए। बिहेव आयश, ये कैसी बात कर रहे हो तुम? कहाँ से
सीखे ये वर्ड्स तुमने? अनाया की पूरी आंखें अभी तक बेयकीनी से फैली हुई थी, जबकि तबरेज़ ने होश संभालते अपने अतराफ में देखते पूछा। ये भी खुदा का शुक्र था कि वो अपने ऑफिस में अपने रूम में था, जहाँ कोई दूसरा फ़र्द ये सब नहीं सुन रहा था। सीखना कहाँ से है ब्रो? नेट पर सर्च करके खालिस जनानियों की लड़ाई निकाली थी। पूरे 2 घंटे लगाकर सीखा ये सब। शर्ट के गिरेबान को दुरुस्त करता वो तफाकर से गर्दन इतराए बोला तो तबरेज़ ने अफसोस से गर्दन नफ़ी में हिलाई। ऐसा फजूल काम आयश अंजिक अलवी ही कर सकता था। अब तुम दोनों रिलैक्स हो जाओ और अनाया कम टू दी पॉइंट। तबरेज़ ने हौनक बनी अनाया को मुखातिब किया। साले 1.5 फुटे फुटबॉल, मुर्गी से मरी हुई भैंस की पूंछ, निप्पल जैसे मुंह वाले गटके, गंदी नाली में रहने वाले गड़गड़ करने वाले मोटे मेंढक। तो अनाया काज़मी मुझे एक के को गालियाँ सुनाएगा? तुझे क्या लगा था कि तू अपनी गद्दी मुर्गी के फालिद से मड़ी हुई ज़बान से मुझे बातें सुनाएगा और अनाया काज़मी तुझे माफ़ कर देगी? साले तुरुक। अनाया लड़ाकू औरतों जैसे फिक्रे कसते अपने पैर में पहने शूज़ को उतारने लगी, जैसे वो स्क्रीन से सीधा जाकर आयश को लगेगा। ये देख, इस जूते का मुंह तुझसे अच्छा है, 1.5 फुटी बंदर। अब की बार आयश हैरत से मुंह खोले हक्का बक्का सा अनाया को देखता रह गया। इसे अंदाज़ा नहीं था कि इसके इतने हाई फाई जुमले का जवाब इसे यूं भी मिल सकता था। बेटा, जो जुमले तूने 2 घंटे लगाकर याद किए हैं वो अनाया काज़मी अपनी जेब में लिए घूमती है, समझा? तो पूरी आंखों में गज़ब के सुर के लिए वो फाड़ खाने वाले अंदाज में बोली तो तबरेज़ ने बेबसी से सर कुर्सी की पुट से गिरा दिया। एनी, इनफ, स्टॉप इट गाइस। तबरेज़ ने अब की बार ज़रा सख्ती से कहा। भाई, मुझे गालियाँ भी आती हैं। आप 2 मिनट रुको, मैं इस छोटों को ऐसी ऐसी गालियाँ सुनाऊंगी ये और ज़मीन में धंस जाएगा। सिर्फ 2 मिनट। अरे भैया, बचा लो प्लीज़ इस भद्दी मुंह, मेरा मतलब है इस मासूम मुंह वाले को चुप करवा दो प्लीज़। हाथों को माफ़ी के से अंदाज में जोड़े आयश ने खौफजदा सा होते तबरेज़ की मिन्नत की, जिसने इसे आंखों ही आंखों में इसे पुरसकून रहने का कहा। अनाया, तुम जानती हो वक्त कम है, क्या हम काम की बात करें? फिर मुझे घर भी जाना है माँ के पास। तबरेज़ ने पेशानी मसलते कहा तो अब की बार अनाया और आयश ने बैक वर्क सीटी बजाते इसे छेड़ा, जिस पर तबरेज़ का चेहरा ब्लश करने लगा। कमीनों, अभी तुम झगड़ रहे थे, दोनों अब कैसे टीम बना ली? तासुफ से इन दोनों के गिरगिट से भी ज़्यादा तेज़ी से बदलते रंगों को देखता वो सर झटकते तंजिया बोला। एक दूसरे को तो हम खुद ही देख लेंगे, ये सब तो आपको फ्रेश करने के लिए था। आयश ने फर्जी कॉलर झाड़ा। शट अप चुलगुज़े, जैसे मैं नहीं जानता तुम दोनों को। तबरेज़ ने हंसते हुए इसे चुप करवाया तो मुंह बिगाड़े वो खामोश हो गया। एनी, बताओ, कुछ दिखाने वाली थी तुम? तबरेज़ फिर से मुद्दे की तरफ आया। यस ऑफ कोर्स, टीएस तबरेज़ शराजी। अनाया ने अब की बार संजीदगी से कहते तेज़ी से मोबाइल फ़ोन पर कुछ फॉरवर्ड किया। आयश और तबरेज़ ने बैक तरफ अपने फ़ोन उठाए देखा, जहां अनायत काज़मी की वीडियो थी। ये तो आप ही हैं? आयश ने उलझन से अनाया की तरफ देखते पूछा तो वो मुस्कुराई। तबरेज़ के होंठ मुस्कुराए। वो लड़की इसकी आइडियल रही थी और इसे बचपन से ही अनायत काज़मी पसंद थी। जभी तो इसने माहा को चुना जिसमें इसे अनायत काज़मी का अक्स दिखा था। ये तो अनायत है। अब की बार तबरेज़ ने भी वही फिक्रा दोहराया। तुम मैंने कौन सा कहा कोई जिन है? अनाया इन दोनों की बेवकूफ़ पर कुड़ कर रह बोली थी। तो इससे कैसे साबित हुआ कि आलिहान इटली में हैं? तबरेज़ अभी तक समझ नहीं पाया था कि आखिर ये सब कुछ चल क्या रहा था। हो सकता है कि अब वो इटली में ना, मेरा मतलब जैसे वो हवा के झोंके की तरह आए थे वैसे ही चले भी गए हों। अगर ये तो तय है कि आली आए थे यहाँ। कंधे उचकाए इसने पुरयकीन लहजे में कहा। अब माई रशीदा मत बनो, हो सकता है जो हुआ है वो बताओ।
आयुष ने दांत पीसते इसे घूरते हुए कहा। तो अनाया ने नाक चिढ़ाई थी। आप ही आज स्कूल में बेहोश हो गई थी और जब मैं और मॉम वहाँ पहुँचे तो वो बेहोशी में भी एक ही अल्फाज दोहराती, मुझे छोड़ दो आलिहान। और सबसे शॉकिंग न्यूज़, इन्हें 6 साल के बाद अस्थमा का अटैक हुआ है फिर से, और वो भी अचानक। मगर अनाया, हो सकता है कि ये कोई वहम हो अनायत का। जो कुछ इन्होंने माजी में पेश किया है ऐसा होना पॉसिबल है। हम इसकी बिना पर तो कुछ नहीं कह सकते। शायद आप दोनों नहीं जानते, अनाया काज़मी किसी ठोस सबूत के बगैर कोई बात नहीं करती। आप ही की मंगनी कर रहे हैं डैड, और इस जुम्मे को, यानी 3 दिन के बाद। और ऐसे में अचानक ये सब कुछ होना एक ही चीज़ की तरफ इशारा करता है। मुझे फिर भी यकीन नहीं। तबरेज़ अपनी बात पर कायम था। हाँ, और मुझे भी। आयुष ने भी इसकी नकल उतारते वही जुमला दोहराया तो अनाया की पूरी आंखें एकदम से चमकी थीं। जब मैंने कहा कि मैं बिना सबूत के कुछ नहीं कहती तो मान जाया करें आप लोग। वो मुस्कुराई तो इसके गालों में उभरते गड़े मज़ीद गहरे हुए थे। अब की बार तबरेज़ चौंका था। माथे पर बल अब नुमाया हुए वो अब बगौर लैपटॉप स्क्रीन को देख रहा था, जहां अनाया ने एक सफ़ेद लिफाफा स्क्रीन के सामने लहराया। इसमें गोल्डन बाल ही, जो कि काफ़ी लंबे हैं, और ये मुझे आप ही के कंधे से मिले हैं। फॉरेंसिक टेस्ट में ये साबित हो चुका है कि ये किसी मेल के बाल हैं, और गोल्डन लंबे बाल किसके हो सकते हैं ये मुझे आप दोनों को बताने की ज़रूरत नहीं। और एक चीज़, आप ही के पास से 2 परफ्यूम्स की खुशबू आ रही है, एक जो वो यूज़ करती है और एक सिगरेट और कुलोन की मिली जुली कोई काफ़ी तेज खुशबू, जो शायद ज़्यादातर मर्द यूज़ करते हैं। तो इन सब बातों प्लस आप ही के बयान से ये साबित हुआ कि तुम ठीक कह रही हो। मुझे वो रिपोर्ट मेल कर दी है। भाई, मुझे यकीन था आप ऐसे यकीन नहीं करेंगे। कंधे उचकाते वो मुस्कराई तो तबरेज़ ने मुतासर होते सर को सताइश तरीक़े से खम दिया। वाह वाह मेरी शेरनी, तुझे तो स्पेशल फोर्सेस में होना चाहिए। कैसे CID वालों की तरह खोज निकाली एक नन्हे से पिद्दे से बाल से। वाह वाह। तालियां बजाता आयुष इसे दाद देने के से अंदाज में गोया हुआ। भूल मत, मेरे डैड एक स्पेशल फोर्स ऑफिसर हैं, और खाला भी, और मेरी मॉम एक डॉक्टर हैं। तो क्या तूने मुझे बेवकूफ़ समझ रखा है? अपने भूरे बालों को झटकते वो एक अदा से गोया हुई। अब तक तो यही लगता था। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया। एनीवे गाइस, अनाया तुम वेट करो, एक बार आप ही को होश में आने दो, फिर इनसे तफसील से पूछना। और फिर हमें आली को ढूंढना होगा। अगर तो वो इटली में ही है तो हमारे लिए आसान होगा, और अगर नहीं हुआ तो मुझे पाकिस्तान जाना होगा। पुरसोच अंदाज में सोचते इसने अगला लाहे अमल तैयार किया। तो आयुष ने और अनाया ने सर को हाँ में हिलाया। इसके बाद चंद ज़रूरी डिस्कशन के बाद वो तीनों कॉल कट करते अपना डेटा अपने अपने लैपटॉप से रिमूव कर चुके थे। रात के पिछले पहर जहां चारों अतराफ रोशनियों का समा बरपा था, वहीं एक आलिशान क्लब दी रॉक के सामने खड़ा वो शख्स सरसराती निगाहों से क्लब को देखता, लब भींचते अपने दोनों हाथ हुडी में डाले खड़ा था। नाक तक जाती हुडी के सबब इसके चेहरे को देख पाना नामुमकिन था। वो जाने कितनी ही देर वहाँ खड़ा ये सब देखता, जब सामने से आते नशे में धुत एक नौजवान ने जोरदार धक्का दिया। इसकी भूरी आंखों में एकदम से शोले से लपके, लब मजबूती से एक दूसरे में पेवस किए। इसने हाथ की मुट्ठी बनाए, इसे मारना चाहा, मगर इससे पहले कि वो इसे मारता इसकी निगाहें इसके साथ झूलती लड़की पर पड़ी। बेसाख्ता ही इसके तने असाब ढीले पड़ गए। ना चाहते हुए भी वो इसे इग्नोर करता अंदर बढ़ा, जहाँ हैंग गोनंग जैसे इस बड़े से शहर के इस नए तर्ज के क्लब में हर तरफ के लोग मौजूद था। चाइनीज़ म्यूज़िक की तेज़ आवाज़ क्लब के बाहर तक जा रही थी। भारी बूटों में मुक़ीद अपने कदम आगे बढ़ाते इसने एक तायराना निगाह पूरे क्लब पर डाली, जहाँ लड़के लड़कियाँ अपने अपने कामों में मशगूल थे।
اس کی پوری نگاہیں میں منجمد کر دینے والی سر مہری تھی، جیسے وہ ہر قسم کے احساس سے آری ایک چلتا پھرتا روبوٹ ہو۔ وہ آگے بڑھتا جا رہا تھا، چاروں اطراف دیکھنے پر اسے کچھ بھی نہیں ملا تھا۔ جب بھی وہ دائیں جانب بنی سیڑھیاں عبور کرتا، اب اوپر بنے کمروں کی طرف بڑھا۔ بہت سے کمرے دیکھنے کے بعد وہ بالآخر ایک کمرے میں پہنچا جو اندر سے لاک تھا۔ جبڑے بھینچتے اس نے پیر کی ٹھوکر دروازے پر رسید کی۔ دروازہ ٹھاک کی آواز سے کھلتا چلا گیا۔ اندر موجود ادھیڑ عمر آدمی، جو نشے میں دھت نازیبا حالت میں کسی لڑکی کے ساتھ تھا، دروازہ کھلتے ہی وہ لڑکی چادر لپیٹے چیختے کمرے سے بھاگ نکلی تھی۔ ڈیول نے خون اشام نگاہوں سے اس آدمی کو دیکھا۔ اس کے ذہن میں سنسناہٹ سی ہونے لگی۔ گردن کو دائیں بائیں خم دیتے وہ بپرے شیر کی طرح اس آدمی پر بل پڑا تھا اور 3 سے 4 گونجوں میں اس کا چہرہ سجا دیا۔ اس کے ناک سے مسلسل خون پھوارے کی صورت میں بہتا جا رہا تھا اور درد کی سبب کی اس کی چیخیں اور کراہٹ پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ ڈیول نے ایک آخری گھونسا اس کے چہرے پر جڑا، جس پر وہ ہوش و حواس کھوتا پیچھے بیڈ کی جانب گرا۔ بھاری ہوتے سر کے ساتھ وہ بمشکل سے اپنی آنکھیں کھول پائی تھی۔ 2 سے 3 ثانیے وہ کمفرٹر دونوں ہاتھوں میں جکڑے جگہ کا جائزہ لینے لگی اور پھر جیسے ہی دماغ بیدار ہوا، ایک دم سے وہ چیختی ہڑبڑاتے ہوئے بیڈ سے اتری۔ اینجل، کیا ہوا یار؟ آر یو اوکے؟ صوفے پر بیٹھی انایا اس کی جانب اس کے چلانے پر حواس باختہ سی کیفیت میں اٹھتے عنایت کی نیلی بڑھتی رنگت کو دیکھ جھٹ سے اس کی جانب لپکی، جس کا چہرہ خوف سے سفید پڑ چکا تھا۔ اینی، وہ عالیحان، دہشت زدہ سے لہجے میں کپکپاتی آواز میں کہتی وہ انایا کے گلے لگ گئی تھی۔ اس کا جسم ٹھنڈا پڑ رہا تھا۔ انایا نے نرمی سے اس کی پشت کو رب کرتے اپنے ہونے کا احساس دلایا۔ جانا کوئی نہیں یار، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ اس کے بال سہلاتے انایا اسے خود میں بھینچتے گویا ہوئی۔ نہیں، وہ تھا، وہ کہہ رہا تھا میں نے اگر شادی کی تو وہ مجھے چھوڑے گا نہیں۔ ہچکیوں سے روتی عنایت بمشکل سے عالیحان کے کہے الفاظ دہرا پائی تھی۔ عالیحان شاہ کا خوف اس کے انگ انگ سے عیاں ہو رہا تھا اور 6 سال کے بعد اس کی یہ کیفیت دیکھ انایا بخوبی سمجھ گئی تھی کہ عالیحان شاہ غالباً نہیں، یقیناً آیا تھا، مگر وہ کیوں شادی سے روک رہا تھا، یہ بات وہ سمجھنے سے قاصر تھی، کیونکہ وہ عنایت سے محبت تو نہیں کرتا تھا، اتنا وہ جانتی تھی، اور نفرت میں اس شادی کو روکنا، یہ سب اسے عجیب لگ رہا تھا۔ میری پیاری سی آنپوں، اگر آپ یوں ہی ڈرتی رہیں گی تو آپ کیسے اپنے ڈر کا سامنا کر پائیں گی؟ میں اور موم آپ کے اسکول میں گئے تھے، آپ کی کلاس اسٹوڈنٹس زوئی وہ وہیں لائبریری میں بیٹھی تھی اور آپ بھی بینچ کے پاس بے ہوش تھے۔ وہ تو پروفیسر راؤنڈ لگاتے آپ کو ڈھونڈتے وہاں پہنچے اور ہمیں کال کی۔ اگر علی بھائی وہاں ہوتے تو کیا سوزی انہیں نہ دیکھتی؟ کیا وہ پروفیسر کو نہ دکھتے؟ انایا اس کا خوف زائل کرنا چاہتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ جس حال سے کچھ برس پہلے اس کی بہن گزری تھی وہ دوبارہ اسی کنڈیشن میں چلی گئی۔ مگر اینی آنسو بھری جھیل سی گہری سیاہ آنکھوں سے اسے دیکھتی وہ کسی بھی طور اسے بہلا نہیں پائی تھی۔ وہ انایا کو بتانا چاہتی تھی مگر اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا۔ آپ کے پریشان ہونے سے موم، ڈیڈ، دادو، وریام سبھی پریشان ہو جائیں گے نا، اور کل آپ کے ڈیڈ کہ آپ کے لیے چنے دلہا میاں بھی آنے والے ہیں، تو کیا آپ کو اس چھوٹی سی بات کے لیے پریشان ہونا چاہیے؟ اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے وہ محبت سے اسے سمجھا رہی تھی۔ دراصل وہ نہیں چاہتی تھی کہ عالیحان کی بابت عنایت کے منہ سے نکلنی کوئی بھی بات اس کی موم یا ڈیڈ سننے، جبھی وہ سب سے پہلے اس کے ہوش میں آتی ہی اسے سنبھال رہی تھی۔ نہیں، میں پریشان نہیں کروں گی۔
अपनी हथेली से आंसू रगड़ते वो नम आवाज़ में मतफकेट से बोली थी। इसकी मासूमियत पर अनाया को ढेरों प्यार आया। तो बस भूल जाएं ये सब कुछ और ये लें, आप ये मेडिसिन खाएं और थोड़ी रेस्ट करें, फिर हम रात को सैलून जाने वाले हैं और ये डन है। अनायत के इनकार से पहले ही वो इसे मेडिसिन देते ग्लास इसके मुंह से लगाए हतमी अंदाज में गोया हुई, जिस पर चारों न चार अनायत को खामोशी से इख्तियार करना पड़ी थी। ज़रा रूम में आए जान, कुछ दिखाना है आपको। बालकोनी में खड़ी वो अपनी ही सोचों में गलता थी जब पीछे से इसे नरमी से हिसार मिले थे। मीठे लहजे में कहा। माहा के होठों पर यकलख्त एक जानदार मुस्कुराहट बिखर गई थी, जैसे सारी थकावट, सारी सोचें कहीं दूर जा सोई हो। एक इस शख्स की आवाज़, इसका मोहब्बत भरा हिसार इसे हर फिक्र, हर गम से कहीं दूर ले जाता था। यहाँ तक तो आ गई, अब पाँव में स्वेलिंग होने लगी है, तो आप ज़रा उठा ले मुझे। हाथ फैलाए वो आंखें मासूमियत से मटकाते गोया हुई, तो इसकी शरारत समझते तबरेज़ ने नरमी से माथे पर अपना मोहब्बत भरा लम्स छोड़ते इसे बाहों में भरा। ध्यान से चले, आगे देख कर, कहीं गिर गए तो आपको कुछ नहीं होगा, और मैं तो अल्लाह के पास। शट अप महा, कितनी बार कहा है कि ये अल्फाज अपनी ज़बान से मत निकाला करो। वो चीखता हुआ एकदम से रुक गया था। इसका चेहरा बिल्कुल सपाट पड़ चुका था, गर्दन और माथे की शरियानें फूल चुकी थी। अच्छा सॉरी, मैं तो ऐसी ही कह रही थी, फूले चेहरे से कहती वो सर झुका गई, जिस पर तबरेज़ ने गहरी सांस फिजा के सुपुर्द की। यार मैं नहीं सुन सकता ऐसे अल्फाज, वो तड़प कर गोया हुआ। ज़िंदगी में अच्छा और बुरा वक्त आता है तबरेज़, और एक बात, ज़िंदगी और मौत का इख्तियार तो खुदा के पास है। हम कौन होते हैं फैसला करने वाले? आप ज़्यादा ओवर रिएक्ट करते हैं। माहा जानबूझकर ज़रा सख्त लहजे में तंबी से गोया हुई, तो तबरेज़ ने अपनी सुर्ख पड़ती आंखें को मींचा और फिर सर झटकते चंद कदम आगे बढ़ाते इसे नरमी से बेड पर डाला। लेक्चर से परहेज़ करो, क्योंकि मुझ पर असर नहीं होगा। कंधे उचकाए कहते इसने माहा के तपे चेहरे को देखा और फिर जर्द पड़ते गालों का बोसा लिया, जिस पर इसका चेहरा एकदम से गुलाबी पड़ गया। आप कुछ दिखाने वाले थे? इसकी भी बहकी निगाहों का इर्तिकाज़ अपने चेहरे को पाते माह ने बेसाख्ता ही इसके सीने पर हाथ से दबाव दिए इसे ज़ोर से पीछे धकेला। हाँ दिखाना तो था, मगर अब मूड नहीं, सुबह दिखाऊंगा। वो नाक चिढ़ाए घुटनों के बल बैठे बोला था, तो माह ने मुंह बसोरा। डार्क ग्रे कलर के 3 पीस में मलबूस उलझे बाल जो इसकी पेशानी पर जा बजा बिखरे हुए थे, आंखों में थकन और मोहब्बत की हरारत समोए वो रफ से हुलिये में इसके रूबरू बैठा पूरे इस्तेहाक से माह को देखता इसका दिल जोरों से धड़का गया। मैं आता हूँ, वेट। इसकी नाक को चूमते वो उजलत में बड़बड़ाता कोट उतारते सोफे की तरफ उछालता कबर्ड में घुस गया था, जबकि माह ने तासुफ से इसकी चौड़ी पुष्ट को घुटते ज़मीन पर पड़े कोट को देखा और फिर तबरेज़ के पाँव को, जिनसे वो कबर्ड से कपड़े निकालने के दौरान अपना शूज़ उतार रहा था। कबर्ड पर अपना मजबूत हाथ जमाए इसने ज़ोर लगाते जैसे तैसे शूज़ उतारे और भागता हुआ वॉशरूम में घुसा। इतने बड़े बिजनेस टाइकून की बच्चों जैसी हरकतें देख कभी कभी तो वो खुद भी हैरान रह जाती, जिसे सफाई से चिढ़ थी, और जब तक अपनी मर्ज़ी के मुताबिक वो अपना कमरा बिखेर न देता इसे चैन नहीं मिलता था। आई एम हियर माई क्यूटी पाई। धड़ाम से बेड पर चढ़ता वो माह को अपनी आहनी गिरफ्त ने भरते सरशारी से बोला, अल्लाह जी तबरेज़, आपने डरा दिया था मुझे। आंखें छोटी किए इसने मसनूई गुस्से से कहते इसके सीने पर मुक्का जड़ा। अच्छा मैंने कुछ सोचा है माहा। वो चमकती रोशन आंखों से इसके चेहरे को देखते बोला, जिसकी बात सुनते खौफ से आंखें फैलाए माहा ने इसे देखा और फिर फ़ौरन से इसके सीने में मुँह दिए वो सोने का नाटक करने लगी। माही, तबरेज़ ने इसकी पुष्ट थपकी जैसे इसे होश दिलाना चाहता था। तबरेज़, मैं जानती हूँ आप फिर से रात भर बातें करके जागना चाहते हैं, मगर यकीन जाने मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। माह की आवाज़ में थकावट वाज़े थी। ऊपर से इसकी हालत का सोच तबरेज़ खामोश रह गया। वो इसे स्ट्रेस नहीं दे सकता था। ओके जान, मगर सो तो सकते हैं। वो मुस्कुरा कर बोला। नहीं, आपने खाना नहीं खाया? माह ने सर उठाए इसे घूरा। खा कर आया था, सोचा कि बिना वक्त वेस्ट किए
गॉसिप मारेंगे। चलो अब क्या हो सकता है। इसका चेहरा फीका पड़ चुका था, जिसे देखते महा ने लब भींच लिए थे। वो किसी भी तरह इसे खुद से दूर करना चाहती थी और आज इस सीढ़ी पर इसने आधा कदम रखा था। वो जानती थी वो हर्ट हुआ था, मगर ये ज़रूरी था। वो इसे जीता देखना चाहती थी, ना कि अपने गम में बर्बाद होता। गुड नाइट माय लव, इसकी आंखों पर बोसा देते तबरेज़ ने एहतियात से इसके भरे भरे वजूद को बाहों में समेटा। सांस रुकने पर वो बुरी तरह से हाँफता बड़बड़ाने लगा। इसके चलते हाथ पांव में गर्दिश देख डेविल ने हाथ के इशारे से जॉन को रोका, जिसने सर को हाँ में जुम्बिश देते इस अधेड़ उम्र शख्स एल्बर्डो को कुर्सी पर धक्का देते इसके दोनों हाथ हथकड़ियों से बांधे और खुद इस छोटे से कमरे से बाहर निकल गया। कौन हो तुम जानते नहीं कौन हूँ मैं। आह खोलो मुझे। दर्द के सबब वो बुरी तरह से चिल्ला रहा था। इसके हाथ बंधे हुए थे और सुन पड़ा जिस्म में जैसे जैसे हवास लौट रहे थे, इसे दर्द की टीसें महसूस होने लगी। वहाँ इसकी निगाहें अपने तकलीफ से चूर हाथ पर गई। आह, इसकी उंगली कट चुकी थी और वहाँ से बहता खून देख वो हवास बाख्तगी में चिल्लाने लगा। छोड़ो। इसकी आंखों की पुतलियां खौफनाक हद तक फैली थी। कपकपाते होठों से कहता वो बमुश्किल से बोल पाता था। इसके तेजी से सांस लेने के सबब इसका सीना ऊपर नीचे हो रहा था और इसके दिल की धक धक की आवाज़ सुनता वो गहरी सांस खींचते सर पीछे को गिराए, जैसे सुकून अपने अंदर खींच रहा था। जानते हो दूसरे के दिल में अपना खौफ महसूस करके कितना सुकून मिलता है। एक तेज़ धार लोहे के बड़े से रॉड को अपने बाएं हाथ में घुमाता वो पुरस्कारियत से कहता अपने और इस शख्स के बीच हायल कुर्सी को ठोकर से दूर उछाल गया था। तुम्हारे दिल में धक धक की आवाज़ से ज़्यादा मेरा खौफ गुनगुना रहा है। 4 कदमों के फासले पर रखते इसने बेतासुर लहजे में कहा। इसकी आवाज़ साफ नहीं था, मगर इसके बोलने का अंदाज सामने बंधे इंसान को किसी अनहोनी का एहसास ज़रूर दिला चुका था। आज से चंद साल पहले तुमने एक 8 साल के बच्चे को एक जंगल में रोना नहीं। डेविल की बात अभी मुकम्मल भी नहीं हो पाई थी जब सामने बंधा अल्बर्डो दहशत के सबब ऊंची आवाज़ में रोता अब मुसलसल कपकपाने लगा था। कहा ना चुप कर जाओ। अब की बार वो धाड़ा था। इसकी गुर्राहट पर अल्बर्डो का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। जब अचानक इसकी निगाह डेविल के हाथ की कटी उंगली पर पड़ी। ये देखते ही इसका सांस जैसे हलक में अटक गया था। खौफ से इसकी पैंट गीली पड़ गई थी, जिस पर सामने खड़ा शख्स सर्द निगाहों से इसे देखे गया। पहचान तो गए होगे है ना। डेविल की आंखों में सपाकी उभरी थी, जिसमें एल्बर्टो को अपनी भयानक मौत वाज़े दिख रही थी। देखो मैं चटाक। इससे पहले कि वो बात मुकम्मल कर पाता, डेविल का भारी ही हाथ इसके चेहरे पर निशान छोड़ गया था। कुर्सी एक तरफ ढलकती दोबारा से सीधी हुई थी जब डेविल ने इसके मुंह में वो लोहे का रॉड बेदर्दी से घुसेड़ा। मुझे बनाने वाले में से एक तुम भी थे। यकीनन मुझे बताना नहीं पड़ेगा कि मैं क्या क्या कर सकता हूँ। इसके लहजे में वार्निंग नहीं थी, बल्कि वो हर तासुर से आरी लहजे में गोया हो रहा था। एल्बर्डो अपना अंजाम जानता था, मगर वो ये नहीं जानता था कि इसका अंजाम इसकी सोच से भी ज़्यादा बुरा होने वाला है। ले आओ। इसकी फंकार पर एल्बर्डो ने वहशत से दरवाजे की सिमत देखा, जहाँ सियाह कपड़े से ढांपा एक बड़ा सा डब्बा एल्बर्टो के करीब लाया गया। डेविल के इशारे पर वो सियाह कपड़ा इस डब्बे से हटा दिया गया था, जिसे देखते ही एल्बर्टो की आह वो फरियाद की दहाड़े बुलंद हुई थी। वो पागलों की तरह सर पटकता बस माफ़ी मांग रहा था। पहचाना नहीं? ये केकड़ा जिसमें 2 दिन बंद रखा था तुमने मुझे। डेविल अब झुकता बड़ी एहतियात से इस डब्बे को बाहर से छू रहा था, जैसे वो इन्हें कुछ कह रहा हो। एल्बर्डो मौत को सामने देख अचानक ही हवास खोता एक जानिब लुढ़क गया था। तुमने पूछा ही नहीं। एल्बर्डो के एक 8 साल के बच्चे को ये सब कैसे याद है? वो अफसोस जाहिर कर रहा था। तुमने ये भी नहीं पूछा कि जंगली जानवरों के बीच पला बड़ा वहशी इंसानों की ज़बान कैसे बोल रहा है और तुम्हारा नाम कैसे ले रहा है। डेविल ने
اٹھتے البرٹو کے سر کے بالوں کو مضبوطی سے اپنی مٹھی میں جکڑ لیا تھا۔ اس کا چہرہ لہو ہو رہا تھا، بھوری آنکھوں سے ٹپکتی وحشت کسی کو جلا کر راکھ کر دینے کی سخت رکھتی تھی۔ بند کر دو اسے اس ڈبے میں، دھیان رہے اس میں صرف اتنی جان باقی رہے جتنی میں چاہتا ہوں۔ اس سے پہلے اسے اس ڈبے سے نکالنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ اس کا ماضی کسی برے سائے کی طرح اس کے سامنے کھڑا اس سے سوچنے سمجھنے کی ساری حسین حصے چھین چکا تھا۔ دل میں اٹھتے درد کو سینے میں دبائے وہ لب مضبوطی سے بھینچتے اسے کمرے سے باہر نکل گیا۔ آ گئے برخوردار، آ جائیں، ذرا اپنی قیمتی وقت میں سے 10 منٹ ماں باپ کو بھی دے دیجیے گا تو نوازش ہوگی آپ کی۔ وہ جو رات کے 12 بجے دبے قدموں سے سیڑھیاں عبور کرتا اپنے کمرے کی طرف داخل ہوا تھا، دروازہ کھولتے ہی سامنے بیٹھے امن نے سپاٹ چہرے سے انیل کو گھورتے طنزیہ لہجے میں کہا۔ حیا جو کراؤن سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی اب ایک دم سے سیدھی ہوئی تھی۔ سوری پاپا، ایمرجنسی ہو گئی تھی، کچھ بس آنے ہی والا تھا۔ کی سائڈ میز پر رکھتے اس نے نگاہیں جھکائے کہا تھا، وہ تو پچھلے کافی سالوں سے ہو رہی ہے تمہاری زندگی میں۔ امن اب بھی باز نہ آیا۔ سامنے موجود صوفے پر بیٹھتے انیل نے سرخ لہو ہوتی نگاہوں سے اپنی ماں کو دیکھا جیسے اس کا سفر جواب دے گیا ہو۔ بس کر دے امن، آ تو گیا ہے میرا بچہ، کھانا لاؤ میری جان۔ چادر درست کرتے وہ ہر بار کی طرف بیٹے کی طرفداری میں بولی، ارے رکیے بیگم، پہلے اسے خبر تو سنا لیں، ویسے بھی یہ نیوز سنتے ہی اس کی بھوک اڑ جائے گی۔ امن بس کر دیں، حیا تڑپی تھی، چہرہ لہو رنگ ہوا جھکا تھا۔ انیل کے چہرے پر پھیلی سرخ اس کے ضبط کو عیاں کر رہی تھی۔ اپنے بیٹے سے کہو حیا کہ بس کر دیں، اور کتنا ذلیل کروائے گئے یہ ہمیں دنیا میں۔ سوری پاپا، مگر میں عائزہ کو پسند نہیں کرتا، تو پھر شادی کیوں کر لوں؟ اپنے سفید پڑے ہاتھوں کی پوچھ پر نگاہیں ٹکائے وہ سنجیدگی سے کہتا۔ امن کو تلملا کر رکھ گیا۔ عائزہ اس کی کولیگ تھی اور امن کے دوست کی بیٹی، جسے امن نے انیل کے لیے پسند کیا تھا۔ عائزہ کو پسند نہیں کرتے تو پھر جسے کرتے ہو اس کا نام بتاؤ، ہم تمہاری شادی اس سے کر دیں گے۔ امن نے سرخی سموئے شہد رنگ آنکھوں سے اپنے ضدی بیٹے کو دیکھا تھا۔ ابھی نہیں، مگر بہت جلد میں اسے ڈھونڈ کر آپ کے سامنے لاؤں گا۔ انیل کے لہجے میں سختی تھی تو وہی اس کے سیاہ آنکھوں میں جنونیت۔ بس کر تم انیل، یہ بال میں نے دھوپ میں سفید نہیں کیے، امبر مر چکی ہے اور تم محض اپنی خیالی دنیا میں اسے دیکھ رہے ہو۔ مرے ہوئے کے ساتھ مرا نہیں جاتا، ہوش کرو تم پاپا۔ وہ سرخ چہرے سے دھاڑتا ایک دم سے جگہ سے اٹھ گیا تھا۔ اپنے آپ پر ضبط کرتے وہ جبڑے بھینچتے ہاتھوں کی مٹھیاں مضبوطی سے بنائے سرخ نگاہوں سے امن کو دیکھنے لگا۔ تمہارے چلانے سے حقیقت نہیں بدل جائے گی انیل۔ ابیر کو دیکھو، وہ تمہارا بڑا بھائی ہے، آج تک کبھی کوئی بات ٹالی اس نے میری، اور تم نے ہر دفعہ میری نافرمانی کی ہے۔ بھائی کا ذکر مت کریں آپ، وہ جیسے ہیں میں ویسا بن بھی نہیں سکتا۔ وہ عنایہ کو پسند نہیں کرتے تھے، پھر بھی آپ ایموشنل ٹارچر پر انہوں نے نکاح کیا، مگر وہ رخصتی پر کبھی آمادہ نہیں ہوں گے، یہ بات یاد رکھیے گا آپ۔ اور دوسری بات، میری امبر زندہ ہے کیونکہ میں زندہ ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ اسے کچھ نہیں ہوا۔ میری زندگی میں وہی پہلی اور آخری لڑکی ہے، تو آپ میرے لیے اس قسم کا پریشان مت ہو۔ خیال رکھ سکتا ہوں میں اپنا۔ جبڑے بھینچتے لہو جھلکاتی نگاہوں سے اپنے باپ کو ان کے پیچھے روتی ہوئی اپنی ماں پر ایک نگاہ ڈالے اس نے تیزی سے کیز اٹھائی تھی۔ اب کہاں جا رہے ہو تم؟ امن پہلو بدلتے گویا ہوا جانے کس راہ کا مسافر بن گیا تھا اس کا بیٹا۔ آج کا کوٹا پورا ہو گیا ہے آپ کا پاپا، اس سے اچھا تھا کہ میں گھر لوٹتا ہی نہ ہاں۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتا دروازہ کھولے تیزی سے باہر کی طرف نکلا۔